ब्रिगेडियर साहब बहुत शुक्रिया प्रोग्राम के लिए आपने वक्त निकाला। ये जो फैसला आज शाम हमने देखा, एक वाज़ह अक्सरियत से फैसला सामने आया, यानी 15 जजेस का इत्तेफाक है कि फ़लस्तीन में जुल्म बर्बरियत हो रही है और इसराइल को अब रुकना चाहिए। तो ये इस फैसले की जो बुनियाद है, जो इसकी इम्प्लीमेंटेशन है, किस तरह से इसकी अमल दरामद इस पर हो सकेगा, क्या इसकी अहमियत है आपकी नज़र में? जी हाँ, देखिए पहले अहमियत ये है कि साउथ अफ्रीका का जो उन्होंने पिटिशन किया था और उसमें बेस उनकी पिटिशन थी ऑन द जेनोसाइड और 1948 का कन्वेंशन ऑन जेनोसाइड, उस पर बेस थी। और देखें कि जो जजमेंट आई है उनका फोकस ही जेनोसाइड पे था। उन्होंने कहा कि जो लोग इसमें, एक तो इजरायली गवर्नमेंट इंश्योर करे कि फ्यूचर में दे शुड प्रिवेंट कि फर्दर जेनोसाइड ना हो, जो लोग उसमें इन्वॉल्व है उनको पनिशमेंट दी जाए, और महीने के अंदर अंदर उन्होंने रिपोर्ट भी मांगी है और ह्यूमैनिटेरियन असिस्टेंस की बात की है। तो देखा जाए तो ये साउथ अफ्रीका की एक डिसिसिव विक्ट्री है। एज फार एज जिस प्ली पे वो गए थे उसमें वो कामयाब हुए हैं। द ओनली थिंग, जो लोग अभी गजा में या पैलेस्टाइन में या इंटरनेशनल मुस्लिम वर्ल्ड में है कि वहां से वो देवर एक्सपेक्टिंग कि सीज फायर को कोई होगी, तो उस पर बात नहीं हुई। लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो एक विक्ट्री है, और जिससे ये है कि इंटरनेशनली एक मैसेज भी गया है उन कंट्रीज के लिए, स्पेशली दोस्त जो सपोर्ट कर रहे हैं इजराइल को कि जेनोसाइड वहां पे हो रहा है, तो देयरफॉर वो इंश्योर करे कि इसको रोकें। तो मेरे ख्याल में इस डिसीजन से ये इम्प्लीकेशन जरूर होगी, जो स्पेशली वेस्ट अमेरिका है कि वो इस पे सोचेंगे कि अभी आगे फर्दर इस जेनोसाइड को कैसे रोकना है, क्योंकि अब इस पे इत्तेफाक इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के जजेस के मुताबिक जेनोसाइड फलस्तीनियों की हो रही है। और मंसूर साहब, ये अब जो ये रोकना होगा, जंगबंदी मुमकिन हो सकेगी, ये किन टर्म्स पर होगी? हमने कुछ अरसे पहले देखा था अमेरिका की जानिब से मिडिल ईस्ट कंट्रीज से, गल्फ कंट्रीज से ये बात की गई कि इस जंगबंदी को अब रोका जाए। अमेरिका की एक इंटेंशन हमें नजर आ रही थी, लेकिन उससे पहले हमने ये भी देखा था कि किस तरह से अमेरिका ने इसराइल को आउट ऑफ द वे जाके सपोर्ट किया। तो ये अब अगर जंगबंदी इस फैसले के बाद मुमकिन होती है, उसकी टर्म्स एंड कंडीशंस क्या होंगी फिर? देखिए जी, जंग बंदी जो होगी तो वो टर्म्स एंड कंडीशन जो अमेरिका बनाएगा वही होंगी, और वो उसके बिल्कुल इंटरेस्ट में, जो इजराइल का इंटरेस्ट है वो प्रोटेक्ट करने की कोशिश करेगा। क्योंकि जिस तरह हम पहले से कहते रहे हैं, इजराइल इज फेवरेट चाइल्ड है मिडिल ईस्ट में, तो उसको प्रोटेक्ट करने की कोशिश करेंगे। बट एट द सेम टाइम देखें, अरब कंट्रीज में स्पेशली इजिप्ट है, सऊदी अरब है और कतर है, इनका बड़ा वहाँ पे इन्फ्लुएंस है। तो इनकी से होगी वहाँ पे जब भी फ्यूचर में सीज फायर की बात होगी। और अमेरिका की एक चीज जो पॉजिटिव है, उन्होंने अभी रिसेंटली कोशिश जरूर की है, और उन्होंने जब उनके स्टेटमेंट्स आए थे इजरायली गवर्नमेंट्स की कि हम कोई ब्लॉकेड करेंगे या इसको बफर स्टेट कोई जोन क्रिएट करने लगे हैं, तो इस पे अमेरिका ने कहा था कि हम इस चीज पे एग्री नहीं करते हैं, और उस पे नेतन्याहू का स्टेटमेंट था कि हम अपनी मर्जी करेंगे। लेकिन यह है कि फाइनली जो मेरी असेसमेंट है कि अमेरिकन और जो अरब कंट्री जिनका मैंने नाम लिया, दे कैन प्रिवेल एंड और एक वो सीज फायर करवा सकते जी फलस्तीनियों के लिए भी। ठीक है, तो मैं अब मसूद साहब, ये इस फैसले की जो इम्प्लीमेंटेशन है, ये इस पर अमल दरामद के लिए कोई टाइम फ्रेम भी होता है? यानी फौरी तौर पर इसराइल को अब अपने जुल्म को, बर्बरियत को रोकना पड़ेगा, चूंकि हम ये देख रहे हैं सिलसिला ये तो अब महीनों पर मुहित हो चुका है, हज़ारों की तादाद में लोग मर चुके हैं, अपनी जानों से जा चुके हैं, और उनके साथ क्या अब ये इंसाफ हो सकेगा या फिर बस ये जंग बंदी इस मामले का हल होगी? देखें अरबाब, आपने जिस तरह बताया है कि 26,000 शहीद हो चुके हैं, 64,000 जख्मी है, 1000 मिसिंग है, 2 मिलियन डिस्प्लेस्ड भी हैं। तो उसके बाद ऑल्दो इस रूलिंग में उन्होंने जो डिसीजन आया उसमें 1 महीने का टाइम दिया है कि हमें रिपोर्ट बैक करें इजराइल, लेकिन मुझे नहीं लगता है, क्योंकि पास में भी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस के जितने भी डिसीजन आए उनकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई है। मोर रिसेंटली हम देखें अब तो ट्रंप ने जो डिसीजन ईरान के अगेंस्ट दिया था फॉर जो सैंक्शंस लगाए थे, उस पर भी उनका डिसीजन था, लेकिन अमेरिका उसको नहीं मारा। निकारागुआ पे भी डिसीजन एक हुआ था, उस पर भी कोई इम्प्लीमेंटेशन नहीं हुई। इसी तरह रशिया नहीं माना। और रिसेंटली आपने देखा है कि यूनाइटेड नेशन में क्या कुछ ड्रामा हुआ। यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के 5 मेंबर्स दे आर पावरफुल, तो वहां पे देखे कि कंसेंसस नहीं हो सका। द ओनली थिंग वाज यूनाइटेड नेशन जनरल असेंबली, जहां पे एक ओवरवेलमिंग मेजॉरिटी दे आस्क्ड फॉर द सीज फायर। तो ये है, बस आप समझ ले, इट इज सिंबॉलिकली एक इसके इफेक्ट जरूर होंगे। इजराइल की ह्यूमिलिएशन होगी, इट विल बी एम्बैरेसमेंट फॉर द इजरायलीज। तो मसूद साहब, जिस तरह हम अब पाकिस्तान में देखते हैं कि किसी आला अदालत से कोई फैसला आए
اور جس کے خلاف آئے وہ اس پر عمل درآمد نہ کرے تو پھر وہ توہین عدالت کی کارروائی ہوتی ہے. تو کیا عالمی عدالت انصاف میں بھی ایسا کوئی نظام موجود ہے, اتنا ان کے پاس مینڈیٹ یا اختیار ہوتا ہے کہ انہوں نے ایک ٹائم دیا, ایک سزا دی, اور اس ٹائم تک اگر اس سزا پر یا اس فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہوا تو وہ بھی پھر کوئی توہین عدالت کی کارروائی اس ملک کے خلاف کر سکتے ہیں, چاہے اس کی کوئی بھی صورت ہو, کوئی سینکشنز لگا دی جائیں یا کوئی سفارتی سطح پر بائیکاٹ کرنے کی بات کی جائے؟ نہیں, ان کے پاس ایک آپشن ضرور ہے کہ دے کین گو ٹو یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی میں وہ چیز ریفر کر سکتے ہیں. ان کے پاس یہ ایک پروویژن ہے جو میں نے پیچھے کہیں پڑھا تھا کہ وہ اس کو ریفر کر سکتے ہیں یونائٹڈ نیشن جنرل اسمبلی میں, یونائٹڈ نیشن سیکیورٹی کونسل میں لے کے جا سکتے ہیں انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کی. یہاں پہ سیریس کانسیکوینسز ہے. لیکن ابھی دیکھیں کہ 15 ججز ہیں, جو پریزائڈنگ جج ہے وہ امریکن ہے, تو اور 2 اور ججز اس میں بیٹھے تھے. ایک تو جو جنہوں نے کیس فائل کیا تھا ساؤتھ افریقن, اور جو ڈیفینڈ کر رہے تھے اسرائیل, وہ بھی اس میں they were sitting. تو انفلوئنس رہا ہے, لوگوں کا کہنا یہی ہے, شک تھا پہلے بھی ان کا کہ جو ویسٹرن پاورز ہیں وہ پریویل کریں گے, دے ول انشور کوئی سیز فائر نہ ہو. تو میرا خیال میں وہ ایک ہوگا, لیکن آپ سمجھ لیں کہ سمبولک ایفیکٹ ضرور ہوں گے. تو سر اس کا مطلب عالمی عدالت انصاف میں اگر کوئی بھی کانفلکٹ جائے 2 ممالک کا تو وہ نہ مسئلہ حل کر سکتے ہیں اور نہ ہی وہ اپنے فیصلے پر عمل درآمد کروا سکتے ہیں, تو پھر بس ایک علامتی حیثیت ہوتی ہے ان کی, یعنی بس وہ ایک ڈاکومنٹیشن کی حد تک وہ کارروائی ہو گئی, اس پر کوئی عمل درآمد ہونا یا کوئی عملی طور پر کوئی کام ہونا ممکن نہیں ہوتا. بالکل ایگزیکٹلی ایسے ہی ہے. دیکھیں جہاں پہ آپ نے کروانا ہے وہاں پہ ہو جاتا ہے. اچھا, یا ہیومن رائٹس وائلیشن یا جینوسائیڈ کی جس طرح بوسنیا والی بات تھی, تو وہاں پہ انہوں نے پنش کرنا تھا, وہاں پنشمنٹ کروا دی کیونکہ پاورز اس میں انوالو تھی. اور ابھی بھی یہی ہے, کہتے ہیں بیہائنڈ دی سین تمام ممبروں سے لوگوں کو اپروچ کیا گیا ہوگا اور یقیناً ان کو کہا گیا آپ نے اس چیز کو, اس پہ کوئی ڈیسیجن یا کوئی بات چیت نہیں کرنی ہے. سو مائٹ از رائٹ والی بات ہے یہاں پہ. آپ سمجھ لیں کہ اس طریقے سے کورٹس چلتی ہیں انٹرنیشنلی. تو اس کا مطلب پھر اب فلسطینی جو اس وقت ظلم و ستم برداشت کر رہے ہیں, اگلے 1 مہینے تک بھی یہ صورتحال رہے گی, اور 1 مہینے بعد شاید اسرائیل ایک آپٹکس کے طور پر یا دکھانے کے لیے یا شاید عالمی عدالت انصاف کو ایک میسج دینے کے لیے شاید اس میں تھوڑی سی نرمی کر دے, شاید کچھ وہاں ہمیں کچھ دنوں کی جنگ بندی نظر آئے اور پھر حالات ویسے ہی چلتے رہیں گے. یہی صورتحال اگلے 1 سے 2 ماہ میں ہمیں نظر آئے گی مسعود صاحب؟ ارباب مجھے نہیں لگتا ہے. ارباب اس میں دیکھیں آپ, اس میں تیزی آئے گی. اور جو اٹراسٹی جو میسیکر ہے جس طریقے سے غزہ میں تھا, ابھی تو ویسٹ بینک بھی ان کا فوکس میں آیا ہے, اور وہاں پہ جس طریقے سے کلنگز ہو رہی ہے اور 6000 سے اوپر لوگ وہاں پہ انہوں نے ڈیٹین کیے ہیں, تو وہ ایک میسج دیں گے انٹرنیشنل کمیونٹی کو, انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کو, ہم آپ کے آرڈرز کو مانتے ہی نہیں ہیں. ایز لانگ ایز امریکن سپورٹ ان کے ساتھ ہے, ویسٹ والے ساتھ ہیں, تو میرا خیال میں یہ چیز ایسی ہی ہوگی جس طریقے سے آپ نے دیکھا ہے کہ جب سیز فائر کی ریزولوشن جب چلی ہیں تو یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کونسل میں ان کا کیا حال ہوا. تو میرا خیال میں اسٹل آئی ایم آپٹیمسٹک اس لیے ہوں کہ جو ہمارے عرب کنٹریز ہے ان کا انفلوئنس ہے, اسپیشلی قطر جو ہے چھوٹا سا ہے بٹ ڈپلومیٹکلی پولیٹیکلی بہت پاورفل کنٹری ہے, اور وہ آج بھی بات چیت میں بیہائنڈ دی سینس وہی انوالو ہے. تو میرا خیال میں وہ ہیں, ایجپٹ والے ہیں, سعودیز ہیں, they still can prevail, کوئی اس میں بیچ کا راستہ نکال سکتے ہیں, لیکن مجھے نہیں لگتا اس میں کوئی کمی ہوئے گی بلکہ تیزی اس میں آئے گی. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. بریگیڈیئر ریٹائرڈ مسعود خان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.